अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। आज मैं बात कर रही हूँ चंगेज खान की। हजरत इंसान बहुत मुख्तसर वक्त लेके दुनिया में आता है, लेकिन अपने आप को यूं समझता है कि जैसे मैं ना जाने के लिए आया हूँ। और फिर उसके बाद अगर किसी को इख्तियार मिल जाए किसी दूसरे इंसान पर, या किसी को कोई ओहदा मिल गया या हुकूमत मिल गई, फिर तो गोया हम फिरौन बन जाते हैं, हम शदाद बन जाते हैं, और फिर हम लोगों की जिंदगियों के मालिक बन जाते हैं, ये सोचे बगैर, ये समझे बगैर कि हमारी जिंदगी का मालिक तो ऊपर बैठा हमारा तमाशा देख रहा है, और किसी वक्त भी वो डोर हिलाकर बाजी पलट सकता है और हमें भी अपने पास बुला सकता है। लेकिन बंदा हजरत के सर में जब तकब्बुर का राज होता है ना, उस वक्त ना उसको कुछ दिखाई देता है और ना उसको कुछ सुनाई देता है। पैदाइश है जी चंगेज खान की 15 अक्टूबर 1218 और मौत है इसकी 8 फरवरी 1265। इंतहाई कम जिंदगी, कितनी जिंदगी है ये? 50 साल से भी कम है, तकरीबन 48 के करीब। और दुनिया का जालिम और वहशी तरीन इंसान था चंगेज खान। अपने घोड़े के ऊपर बड़ी शान से बैठा हुआ था और चारों तरफ उसकी तातारी फौज थी, और उसके दरमियान जनाब वो पूरी तमकनत और शान और शौकत के साथ अपने घोड़े के ऊपर मुसलमान कैदियों की 3 सफ़ें खड़ी हैं, और वो उनके ऊपर बिल्कुल तरस नहीं खा रहा, और उसने हुक्म दिया कि इनकी गर्दनें उड़ा दो। जैसे जैसे उनकी गर्दनें उड़ाई जाती, उसकी वहशत बढ़ती और वो उनकी मौत का मजा ले रहा था। और उन कैदियों के अंदर एक बूढ़ा कैदी भी था, और जो अपनी जान बचाने के लिए बेचैन था। जब पहली सफ की गर्दनें कटना शुरू हुई तो बूढ़ा चुपके से दूसरी सफ में चला गया। अब चंगेज खान ने उसको सफ बदलते देख लिया। जल्लादों की तलवारें बिजली की तरह चमक रही थी, और सर जो है वो धड़ से जुदा होकर जमीन पे गिर रहे थे, और लोग धड़ाधड़ मौत की वादियों में उतरते जा रहे थे। बूढ़े ने देखा कि अब दूसरी लाइन की बारी आ गई है, तो उसने जो है ना चुपके से फिर लाइन बदली। बूढ़े ने खामोशी से फिर अपनी सफ को तब्दील कर लिया। अब चंगेज खान ने इस बार भी उसको सफ बदलते देख लिया, लेकिन वो कुछ बोला नहीं। वो बूढ़े की इस हालत का मजा ले रहा था, और उसके सर में गुरूर समाया हुआ था कि कैसे ये लोग मेरे सामने बेबस और लाचार हैं। दूसरी लाइन भी कट गई, और फिर जल्लाद तीसरी लाइन में चले गए, और उससे आगे अब और कोई सफ थी नहीं कि जिसमें बूढ़ा बेचारा निकल के फिर नई लाइन में शामिल हो जाता। लेकिन वो बेबसी की तस्वीर बना अपनी जान बचाने का हर जतन करना चाह रहा था। जल्लादों ने तीसरी लाइन के लोगों की भी गर्दनें काटना शुरू की, और बिल आखिर तमाम गर्दनें कट गईं सवाए उस बूढ़े आदमी के। उसकी तरफ जब जल्लाद बढ़े तो चंगेज खान ने कहा, रुक जाओ। और उसने बूढ़े को मुखातिब होके बोला कि तुम पहली सफ से दूसरी सफ में और दूसरी से तीसरी में, और अब तीसरी भी
کٹ گئی، اور کون ہے جو اب تجھے بچائے گا مجھ سے؟ ہے کوئی ایسا؟ اور تو کیا سمجھتا تھا کہ صفحے بدل کے تو اپنی جان بچا لے گا؟ یہ سب بات چیت کرتے ہوئے نا اس کے ہاتھ میں ایک گرز تھا، اور وہ گرز کے ساتھ مسلسل اس کو اچھال رہا تھا، کھیل رہا تھا، اور تکبر کی ایک تصویر بنا ہوا تھا۔ بوڑھے آدمی نے کہا، بے شک اگر اللہ رب کریم چاہے نا تو وہ مجھے تجھ سے بچا سکتا ہے۔ اس پر چنگیز خان ہنسا اور اس سے بوڑھے سے بات کرتے کرتے گرز جو تھا نا اس کے ہاتھ سے چھوٹا اور نیچے کی جانب گر گیا۔ اب چنگیز خان کی کوشش تھی کہ میں گرز کو زمین سے گرنے سے پہلے اچک لوں، اور وہ بے دہانی میں اتنا زیادہ نیچے جھک گیا کہ اس کا ایک پاؤں جو تھا وہ رکاب سے نکل گیا، اور دوسرا پاؤں جو تھا وہ رکاب کے اندر الجھ گیا، اور اس کی اس اچانک حرکت سے گھوڑا بدک گیا۔ گھوڑا بتکا اور اس نے دوڑ لگا دی، اور اس کے فوج کے لوگ اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہے تھے، لیکن گھوڑا سرپٹ بھاگ رہا تھا، اور چنگیز خان کا سر بار بار زمین کے ساتھ ٹکرا رہا تھا اور اسے سنبھلنے کا موقع نہیں مل پا رہا، جب تک اس کے سپاہیوں نے اس کے گھوڑے کو پکڑ کر قابو کیا۔ چنگیز خان کا سر چیتھڑوں میں اڑ چکا تھا، اور چنگیز خان کی موت واقع ہو چکی تھی۔ اس بوڑھے کا کامل ایمان اور یقیناً رنگ لایا تھا، اور اس کی فوج اس قدر خوفزدہ ہو گئی اس بوڑھے سے کہ انہوں نے اس کو جان بوجھ کر نظر انداز کیا اور اس کو جانے دیا۔ بوڑھا جو تھا وہ پیدل ہی وہاں سے نکل کھڑا ہوا، اور یوں اس مغرور اور اس وقت کے فرعون کی، اس وقت کے یزید کی موت واقع ہو گئی۔ یہ دنیا فانی ہے، اور اس میں رب کریم کی ذات کے علاوہ کوئی ذات نہیں جو باقی رہنے والی ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے، حتیٰ کہ زمین، پہاڑ، سمندر، آسمان، ستارے، سورج، سب کچھ لپیٹ دیا جائے گا، اور یہاں پر کچھ بھی باقی نہ بچے گا۔ رہے گی تو صرف اللہ کریم کی ذات۔ اس لیے اس مختصر وقت میں اپنی آنے والی زندگی، جو ہمیش کی زندگی ہے، جو اگلے جہان کی زندگی ہے، اس کے لیے کچھ تیاری کریں، بجائے اس کے کہ عارضی عہدوں کے زوم میں ہم فرعون بن بیٹھیں، اور پھر فرعون کہاں گیا اور شداد کہاں گیا۔ آج ان کی بھی کہانیاں ہی باقی ہیں، اور شاید ہماری تو کہانی بھی نہ ہوگی ان کہانیوں